स्ट्रगल टीवी में खुश आमदेद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में बाएं बाजू के बारे में। इसमें शक नहीं कि पाकिस्तान का बायां बाजू इस वक्त बिल्कुल एक मार्जिनल किस्म की सियासी कुव्वत है। स्वाय चंद यूनिवर्सिटियों के जहां पर तलबा बाएं बाजू के नाम पर मुतहरिक हैं, या ट्रेड यूनियंस के अंदर, या सियासत के मार्जिन्स के ऊपर बाएं बाजू की बात छोटी जमातें आपको मुतहरिक नजर आती हैं। इसमें भी शक नहीं कि पिछले 15-20 साल में पाकिस्तान के बाएं बाजू ने थोड़े से रिवाइवल का, एहया का इजहार किया है, लेकिन सोवियत रूस के टूटने के बाद बिलखुसूस 90 की दिहाई में बाएं बाजू को शदीद मुश्किलात का सामना था। पिछले तकरीबन 40-45 साल से बाएं बाजू की जो हालत है, उसके पेश नज़र आम तौर पर बाएं बाजू के नाक़दीन दो तरह के एतराज़ात उठाते हैं। एक ये कि पाकिस्तान में बाएं बाजू को कभी भी मकबूलियत नहीं मिल सकती। दूसरा ये कि पाकिस्तान में बाएं बाजू को हमेशा नाकामियों का ही सामना करना पड़ा है। इस किस्म के तज्जिए, इस किस्म के दावे हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। चूँकि सरमायादार मीडिया में, दरसी किताबों में बाएं बाजू के बारे में कोई बात नहीं की जाती, इसलिए ज़रूरी है कि इन जाली तज्जियों और दावों का दामन चाक किया जाए। आज हम पाकिस्तान की सियासी तारीख और समाजी तारीख की थोड़ी सी बात करते हैं और देखते हैं कि क्या बायां बाजू हमेशा नाकाम रहा और क्या पाकिस्तान में सोशलिस्ट नज़रियात तरवीज पा सकते हैं या नहीं। हकीकत ये है कि क्या में पाकिस्तान के तकरीबन इब्तदाई 40 साल में सोशलिस्ट नज़रियात को पाकिस्तान में गलबा हासिल था। इसका पहला बड़ा सबूत ये है कि 50 की दिहाई में मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात नेशनल अवामी पार्टी न सिर्फ मौजूदा पाकिस्तान बल्कि साबिका मशरकी पाकिस्तान की भी सबसे बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी। ये दुरुस्त है कि इस सियासी जमात के आइन में सोशलिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया था, लेकिन ये जमात साम्राज्य मुखालिफ, सेकुलरिज्म और जमहूरियत की बात करती थी और पाकिस्तान के तमाम कम्युनिस्ट हल्के, सोशलिस्ट हल्के, तरक्की पसंद हल्के इस सियासी जमात में जमा हो गए थे। ये इसी सियासी जमात के दबाव का नतीजा था कि मार्च 1959 में इंतखाबात का ऐलान किया गया और जब ये वाज़े नज़र आया कि ये इंतखाबात नेशनल अवामी पार्टी जीत रही है, जिसके रहनुमा मौलाना भाषानी को रेड मुल्ला कहा जाता था, यानी सुर्ख मुल्ला कहा जाता था, जो मानवाज नज़रियात रखते थे, इस सियासी जमात की कामयाबी को रोकने के लिए अयूब खान ने मार्शल लॉ नाफिज किया। हालांकि दरसी किताबों में और सरमायादार मीडिया में बिल्कुल मुख्तलिफ तज्जिया पेश किया जाता है इस मार्शल लॉ के हवाले से। इसी तरह बिलाखिर जब 1970 में मुल्क में पहले आम इंतखाबात हुए तो 80% वोट उन सियासी जमातों को मिले जो खुद को सोशलिस्ट कहलाती थी या लोग जिनको सोशलिस्ट कहते थे। इस तज्जिए में पड़े बगैर कि पीपल्स पार्टी, अवामी लीग किस तरह की सोशलिस्ट जमातें थी, यह बात बहरहाल तय है कि पीपल्स पार्टी, अवामी लीग, इन दोनों ने अपने मंशूर में सोशलिज्म का वादा किया हुआ था। इसी तरह तीसरी सियासी जमात जिसने सबसे ज़्यादा वोट हासिल किए वो थी नेशनल अवामी पार्टी वली धड़ा। अगरचे इस सियासी जमात के मंशूर में सोशलिज्म का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया था, लेकिन सबसे ज़्यादा दाएं बाजू या दाएं जानिब जिस सियासी जमात का झुकाव था वो नेशनल अवामी पार्टी ही थी और चूंकि मुल्क में कम्युनिस्ट पार्टी पर पाबंदी थी तो बहुत सारे कम्युनिस्ट इसी सियासी जमात के प्लेटफॉर्म से मुतहरिक थे। ना सिर्फ अवामी लीग, पीपल्स पार्टी और नैप, बल्कि मुस्लिम लीग का एक धड़ा जो दौलताना धड़ा कहलाता था, दौलताना लीग कहलाता था, उसने भी अपने सियासी मंशूर में सोशलिज्म का वादा कर रखा था। इन तीन बड़ी सियासी जमातों ने लगभग 80% वोट हासिल किया। अवामी लीग ने बिल्कुल क्लीन स्वीप किया मशरकी पाकिस्तान में, भुट्टो ने सिंध और पंजाब में कामयाबी हासिल की, नैप वली ने सूबा सरहद और बलूचिस्तान में कामयाबी हासिल की और यूं अवाम की एक बड़ी तादाद ने सोशलिज्म के नाम पर वोट दिया। हकीकत ये है कि इन इंतखाबात से कबल जमात इस्लामी के सर पर याहिया अमरीत का हाथ था,
میاں طفیل محمد جو جماعت اسلامی کے امیر تھے، انہوں نے بھی یہ اعلان کر رکھا تھا کہ جنرل یحییٰ مجاہد اسلام ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ سرکاری سرپرستی میں انہوں نے خوب کیمپین کی سوشلزم کے خلاف، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ سوشلزم اسلام کے منافی ہے۔ اس کے باوجود لوگوں نے بڑی تعداد میں بھاری اکثریت کے ساتھ سوشلزم کے نام پر ووٹ دیا۔ اسی طرح 1984 تک ملک میں طلبہ یونین کے انتخابات ہوتے تھے۔ پشاور سے لے کے کراچی تک، کوئٹہ سے لے کے راولپنڈی تک، لگ بھگ ہر بڑی یونیورسٹی میں، ہر بڑے کالج میں، پنجاب یونیورسٹی میں بھی کسی حد تک بائیں بازو کی سیاسی جماعتیں یا ان سے جڑے ہوئے طلبہ ونگ یہ انتخابات جیت جاتے تھے۔ اسی لیے 1984 میں ضیاء عمریت نے طلبہ یونینز پر پابندی لگائی تھی۔ پنجاب کی حد تک بی بی کے پہلے دور میں جب وہ وزیر اعظم بنی تو طلبہ یونین کے انتخابات دوبارہ کروائے گئے۔ ان انتخابات میں بھی بائیں بازو کے طلبہ نے کافی بڑی کامیابی حاصل کی، لیکن اتنی بڑی نہیں جتنی 1984 میں یا اس سے پہلے تاریخی طور پر ہمیشہ سے ان کے حصے میں آتی رہی ہے۔ یہی حالت ٹریڈ یونینز کی تھی۔ ضیاء عمریت تک روایت یہ تھی کہ بہت سی جگہوں پر ٹریڈ یونینز کے ریفرینڈمز ہوتے تھے، اور یہ ریفرینڈمز بھی بھاری اکثریت سے بائیں بازو کی ٹریڈ یونینز جیت جاتی تھی، ان کے حامی جیت جاتے تھے، اور پھر ٹریڈ یونین کو بھی ناکام بنانے کے لیے ایک طرف جماعت اسلامی جو ضیاء عمریت کی بی ٹیم کہلاتی تھی، اسے یحییٰ عمریت کی بی ٹیم بھی کہا جا سکتا ہے، یہ نہ صرف یلو یونین بنا کر ٹریڈ یونین کو کمزور کرتے رہے بلکہ بائیں بازو کو کمزور کرنے کے لیے بھی ایک مرکزی آلے کے طور پر، ہتھیار کے طور پر عمریتوں کے ہاتھ میں استعمال ہوئے۔ ہم بعض دیگر وجوہات کی طرف بھی جا سکتے ہیں یہ تجزیہ کرنے کے لیے کہ پاکستان میں بائیں بازو کی یہ حالت کیوں رہی۔ اس ملک میں سب سے پہلے جس اہم جماعت پر پابندی لگائی گئی وہ کمیونسٹ پارٹی آف پاکستان تھی۔ جس شخص کو سب سے پہلے لاپتہ کیا گیا وہ فیض احمد فیض تھے۔ جس شخص کو شاہی قلعے میں ٹارچر کر کے شہید کیا گیا وہ حسن ناصر تھے۔ آج بھی ملک کے مقبول ترین شاعر فیض احمد فیض، حبیب جالب اور جون ایلیا جیسے لوگ ہیں۔ آج بھی ملک کے اہم ترین دانشور اور اکیڈیمکس اس ملک کے مارکسسٹ ہیں۔ یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ فکری سطح کے اوپر اور صحافتی سطح کے اوپر ایک زمانے میں اس ملک کے جو سب سے بڑے اخبار تھے وہ فیض احمد فیض کی ادارت میں چلنے والے پاکستان ٹائمز، امروز اور لیل و نہار تھے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بائیں بازو کے نظریات کو، بائیں بازو کے لوگوں کو پاکستان کے محنت کشوں نے، نوجوانوں نے، طلباء نے، کسانوں نے ایک زبردست پذیرائی بخشی۔ کسانوں کے حوالے سے تاریخ سے واقف ہر انسان جانتا ہے کہ سب سے بڑی کسان کانفرنس ٹوبا ٹیک سنگھ میں کمیونسٹوں نے 1970 میں منعقد کی تھی۔ تب کسی نے یہ ملین مارچ کا لفظ بھی نہیں سن رکھا تھا۔ اس سے بڑی کانفرنس نہ اس سے پہلے کبھی ہوئی نہ اس کے بعد ہو سکی۔ قصہ مختصر، اگر تاریخ کی طرف نظر دوڑائیں تو یہ بات بالکل واضح ہے کہ پاکستان کے لوگوں نے بائیں بازو کے نظریات کو زبردست پذیرائی بخشی، اور اس کی کوئی وجہ نہیں ہے کہ دوبارہ ایسا ممکن نہ ہو سکے۔ یقیناً حالات مشکل ہیں۔ سوشلسٹ تحریک کو اثر نو منظم کرنا آسان کام نہیں ہے۔ اس کی وجہ صرف پاکستان کے حالات نہیں ہیں، عالمی حالات بھی ہیں۔ عالمی سطح کے اوپر رجوتی سوچوں کا ابھار ہے، لیکن یہ بات بہرحال طے ہے کہ پاکستان کے عوام ان نظریات کو پذیرائی بخشتے رہے ہیں، اور آئندہ بھی ایسا ممکن ہے۔ پوڈ کاسٹ میں ساتھ دینے کا بہت شکریہ۔